मसीह यीशु में अज़ीज़ भाई और बहनों, आपकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम कबूल हो। आज हम कलाम मुक़द्दस में से खुदावंद यीशु मसीह के बारे में सीखेंगे। जिस तरह हमने ये सिलसिला शुरू किया था, इल्मुल मसीह क्रिस्टोलॉजी, आज हम देखेंगे खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर उठाया जाना, खुदावंद यीशु मसीह का सऊद फरमाना, या हम ये भी कह सकते हैं असेंशन ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, हमारे खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर उठाया जाना। हम दुआ मांगे। हमारे कदूस मेहरबान जिंदा जलाली आसमानी बाप, तू जो आसमानों के आसमानों में सुकूनत करता है और इंसानी समझ, अक्ल, हिकमत, फहम और इदराक से बैईद है, लेकिन तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के लिए, जिसने तुझे जाहिर किया इस दुनिया में, जो अज़ल से तेरे साथ था और उसने हमें गुनाह से बचाने के लिए जिस्म इख्तियार किया, इंसानों के मुशाबे हो गया और हमारे गुनाह, मेरे गुनाह अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया और मेरी मखलसी कराई, और उसी ने तुझे जाहिर किया और उसने फरमाया, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, मैं और बाप एक हैं। उसने ये भी कहा कि इससे पहले कि इब्राहिम था मैं हूँ। तेरा शुक्र अदा करते हैं बाप यीशु मसीह के लिए, उसके तजस्सुम के लिए, उसके मोजज़ात, उसकी कुदरत और उसके मसलूब होने के लिए, कफ़ारे के लिए, मुर्दों में से जी उठने के लिए और आसमान पर उठाए जाने के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। अब जब हम तेरे पाक कलाम में से कुछ सच्चाइयाँ देखते हैं, सीखते हैं, सुनते हैं, गौर करते हैं, दुआ मांगते हैं कि रूह कुद्स के वसीले से हमारी मदद फरमा। इन अजीज़ों को बड़ी बरकत दे जो कि मुख्तलिफ शहरों में, देहातों में, मुख्तलिफ ममालिक में तेरे पाक कलाम को सुनते हैं। दुआ है कि वो सब तुझ में गहरे होते जाएं, तेरे कलाम की सच्चाइयों को और बेहतर तौर पर सीखें और समझें और दूसरों तक भी लेकर जा सकें। हमारी दुआ को सुना बाप। ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा और जलाली और पाक नाम में मांगते हैं, आमीन। आज हम देखेंगे इल्मुल मसीह के तअल्लुक़ से खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर उठाया जाना। और जब हम इस नुक्ते पर गौर करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह दुनिया की वो वाहिद हस्ती है जो आसमान पर उठाई गई। दुनिया में बहुत सारे लोग आए, बादशाह, उमरा, अंबिया, मुजिद, लेकिन वो आए और इस दुनिया से चले गए। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह आए, मर गए, दफन हुए, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे और फिर आसमान पर उठाए गए। जब हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो कलाम मुक़द्दस में और कई जगहों पर ऐसे वाक़यात हैं और जो एक इशारा था, एक आगाही थी
کہ ایسے ہوگا فیوچر میں اور جس سے دنیا کی تاریخ بدل جائے گی۔ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے پیدائش 5 باب اور اس کی 24 آیت میں کہ خدا نے ہنوک کو اٹھا لیا، زندہ ہی اٹھا لیا، اور اسی طرح ایلیا بھی زندہ ہی اٹھا لیا گیا۔ دوسرا سلاطین 2 باب اور اس کی 11ویں آیت۔ سو یہ وہ 2 ہستیاں ہیں جو زندے ہی اٹھا لیے گئے۔ انہوں نے موت کا مزہ نہیں چکھا، بالکل۔ دنیا میں آئے، پیدا ہوئے، اپنا کام کیا اور زندہ ہی اٹھا لیے گئے۔ اس کے علاوہ الیشا نے شونیمی عورت کے بیٹے کو زندہ کیا۔ دوسرا سلاطین 4 باب اور 32 سے 37 آیت میں ہے یہ۔ اس نے شونیمی عورت کے بیٹے کو زندہ کیا۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح نے یوحنا 11:44 میں لازر کو زندہ کیا۔ اور پھر مرکز 5:41 میں عبادت خانے کے سردار کی بیٹی زندہ ہوئی، نائن کی بیوہ کا بیٹا زندہ ہوا، تبیتا زندہ ہوئی، پطرس نے زندہ کیا۔ سو یہ جو لوگ ہیں، شونیمی عورت کا بیٹا لازر، نائن کی بیوہ تبیتا، نائن کی بیوہ کا بیٹا اور تبیتا، اور عبادت خانے کے سردار کی بیٹی، یہ زندہ ہوئے، لیکن یہ پھر مر گئے۔ جو پہلے 2 ہستیاں تھیں، ہنوک اور ایلیا، وہ مرنے کے بغیر ہی اٹھا لیے گئے، زندہ ہی۔ اور یہ جو لوگ ہیں، یہ مرے اور زندہ ہوئے اور پھر مر گئے۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کی طرف دیکھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح مر گئے، زندہ ہوئے اور آسمان پر اٹھائے گئے۔ انہوں نے موت کا مزہ چکھا۔ دنیا کی کسی ہستی کو یہ فضیلت یا یہ برتری حاصل نہیں کہ وہ مر کر زندہ ہو جائے۔ سب لوگ آئے، بڑے بڑے بادشاہ، پیغمبر، انبیاء، اور اپنے وقت پر دنیا سے چلے گئے، اور موت نے انہیں اپنے پاس بلا لیا اور ان کا چیپٹر کلوز ہو گیا۔ فرض کیا اگر ہم کہیں کہ خداوند یسوع مسیح مرے نہیں بلکہ زندہ ہی اٹھا لیے گئے، اس کا مطلب ہے اگر مرے نہیں تو مصلوب بھی نہیں ہوئے، اگر مصلوب نہیں ہوئے تو کفارہ بھی نہیں ہوا، اور اگر کفارہ بھی نہیں ہوا تو پھر ہم کہاں پر کھڑے ہیں؟ ہمارے گناہوں کی معافی کا کیا حال ہے؟ یسوع مسیح کا مرنا، یعنی اس کا مصلوب ہونا، اس کا مرنا، اس کا دفن ہونا، یہ سب چیزیں ہمارے گناہوں کی معافی اور خلاصی کے لیے بہت ضروری تھی۔ خداوند یسوع مسیح کی موت کے بغیر ہماری معافی نہیں، اس کے بیش قیمت خون کے بہائے جانے کے بغیر ہمارے گناہ معاف نہیں ہوتے۔ سو خون بہانا بہت ضروری تھا، اس لیے وہ مرے اور ان کی موت کے وسیلے سے ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملی۔ ان کے خون کے بہائے جانے کے وسیلے سے ہمارے گناہ دھل گئے اور
ان کے خون ہی کے بہائے جانے کے وسیلے ہمیں آزادی ہے خدا کے پاس آنے کی۔